बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गुज़िश्ता 3-4 दिनों में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के अहम वज़रा की तरफ से ऐसे बयानात दिए गए हैं जिससे अब ऐसा लगता है कि दोनों ममालिक के दरमियान जो है ना बर्फ़ पिघल रही है। यानी जो पिछले तकरीबन 3 महीनों से जो एक कशीदगी का माहौल है, जो अब भी जो है ना उसको आप नहीं कह सकते कि बिल्कुल जंगी सूरत हाल है, तो उसमें से जो है ना ये एक उम्मीद की किरण जो है वो पैदा हो गई है कि हो सकता है कि अगर ये इसी तरह जो है ना ये सूरत हाल जारी रही तो आने वाले दिनों में फिर जो है ना ये इम्कानात है कि कोई मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हो जाए। तो आज इस पे हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे, लेकिन मौजू की तरफ आने से पहले वही रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी के अभी आप जाएँ, चैनल सब्सक्राइब करें। बिल का आइकन जब आप दबाएंगे तो फिर जो ही हम नया वीडियो अपलोड करेंगे आपकी टाइम लाइन पर सीधा आएगा। तो नाजरीन, कल पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार साहब ने इस्लामाबाद में एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस बुनियादी तौर पर तो वो जो अब इंडिया के साथ हमारी एक लड़ाई हुई थी उस बारे में थी, उसका ज़्यादातर हिस्सा जो है वो उसी बारे में था। लेकिन उसमें जो है ना जब इसहाक़ डार साहब से पूछा गया तो उसमें इसहाक़ डार साहब ने जो सिराजुद्दीन हक्कानी साहब का एक बयान था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि अफ़गानिस्तान जो है उनकी ये पॉलिसी नहीं है कि उनकी सरज़मीन किसी हुकूमत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो, किसी पड़ोसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो, बल्कि सिराजुद्दीन हक्कानी ने यह भी कहा था कि हमने दोहा अमन मुआहदे में ये बाकायदा जो है ना पूरी दुनिया को ये गारंटी दी है, हमने ज़मानत दी है कि हमारी जो सरज़मीन है वो किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। तो उसी पे जो है ना फिर इसहाक़ डार साहब ने उसका बड़ा खैर मकदम किया था। और इसहाक़ डार साहब ने इसके अलावा जो चंद हफ्ते पहले जो काबल के अंदर उलमाए किराम जो इकट्ठी हुए थे, तकरीबन 1000 से ज़्यादा उलमा थे, तो उन्होंने जो एक रेजोल्यूशन या एक करारदाद पास की थी उसमें भी जो है ना इस बात का तस्करा था कि किसी मुसलमान को, किसी अफ़गान को ये इजाज़त नहीं है कि वो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से बाहर किसी मुल्क पर जो है ना हमला करे या यहाँ से जाके वहाँ पे जो है ना वो मुदाखलत करे। तो वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार ने उसका भी खैर मकदम किया था। तो उसके बाद फिर ये हुआ कि आज सिराजुद्दीन हक्कानी साहब ने फिर काबल के अंदर एक तकरीब थी, उसमें ख़िताब किया है। तो उन्होंने जो इसहाक़ डार साहब ने कल खैर मकदम किया था, तो आज वज़ीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी ने फिर से जो है ना वो इसहाक़ डार साहब के बयान का खैर मकदम किया है और उसने इस बात को एक मरतबा फिर दोहराया है कि जो है ना अफ़गानिस्तान की ये पॉलिसी नहीं है कि उसकी सरज़मीन किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो। और सिराजुद्दीन हक्कानी साहब ने चंद दिन पहले जो कराची में उलमाए किराम का एक बहुत बड़ा एक सेटिंग हुई थी, एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसके अंदर भी तमाम जो पाकिस्तान के मकातब फ़िक्र के उलमा है, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब भी थे, तकी उस्मानी साहब भी थे, उसमें मुफ्ती मुनीब रहमान साहब भी थे। तमाम जो मकतबा फ़िक्र शिया, सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी, उनके जो है ना उलमाए किराम ने उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की थी। और उस कॉन्फ्रेंस में जो मुश्तरका एलामिया जारी किया गया था उसमें भी जो है ना इस बात पे ज़ोर दिया गया था कि अफ़गानिस्तान के साथ जो मामलात हैं वो मुज़ाकरात के ज़रिए से हल किए जाएँ, क्योंकि दोनों मुसलमान ममालिक हैं। तो सिराजुद्दीन हक्कानी साहब ने आज उस उलमा की जो कॉन्फ्रेंस है उसका खैर मकदम किया है, उस उलमाए किराम की तारीफ़ की है। असल में ये जो अभी दोनों ममालिक में जो अहम वज़रा है वो जो अब ये मुज़ाकरात और ये एक दूसरे के बयानात का जो खैर मकदम कर रहे हैं, इसका आगाज़ सबसे पहले सिराजुद्दीन हक्कानी ने किया था। तकरीबन 4-5 दिन पहले उसने काबल में सबसे पहले यही बात की कि ये अफ़गानिस्तान की पॉलिसी है कि वो उसकी सरज़मीन जो है ना किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल न हो। हमने दोहा मुआहदे में भी जो है ना इसकी गारंटी दी है। फिर उन्होंने ये कहा था कि हमारे दरवाजे जो है वो हर वक्त खुले हैं, हम मुज़ाकरात के लिए, बातचीत के लिए तैयार हैं। तो फिर जो है ना इसके बाद फिर पाकिस्तान की तरफ से भी ऐसे बयानात आए। और जो अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा है आमिर ख़ान मुत्तकी ने भी कल जो है ना काबल के अंदर एक इसी तरह का एक तकरीब में जो है ना वो बात की थी जो सिराजुद्दीन हक्कानी ने कही है। उसने दोबारा से इस बात को दोहराया है कि मतलब ये अफ़गान हुकूमत की पॉलिसी नहीं है कि वो किसी मुल्क में मुदाखलत करे या वो उनकी सरज़मीन जो है ना किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो। तो ये जो अब तकरीबन ऐसा समझ ले कि 3 महीने के बाद जो है ना पहली मरतबा जो है ना ऐसी एक उम्मीद की किरण सामने आई है कि जो अब दोनों ममालिक के जो अहम वज़रा है अब ये जो है ना यानी अमन बातचीत और मुज़ाकरात पे ज़ोर दे रहे हैं और एक दूसरे का खैर मकदम भी कर रहे हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है
اور اب یہ جو ہے نا یہاں پہ پاکستان و افغانستان کے اندر لوگ امید کر رہے ہیں کہ اب اگلا جو اسٹیپ ہوگا وہ پھر جو ہے نا پھر سے ایک مذاکرات کا سلسلہ ہونا چاہیے، اور اب بلکہ یہ جو آنے والا مذاکرات کا سلسلہ ہو وہ ایسا نہ ہو کہ پھر کسی اور ملک میں ہو، بلکہ اب اگر دونوں ممالک واقعی چاہتے ہیں کہ یہ جو کشیدگی کا ماحول ہو اس کو ختم کیا جائے، تو پھر یہ مذاکرات کا جو سلسلہ ہے اس کا جو اگلا پڑاؤ ہو وہ یا تو کابل میں ہے یا پھر اسلام آباد میں ہو، تو پھر جو ہے نا اس کا بڑا امکان ہے کہ جو یہ معاملات ہیں یہ آگے بڑھیں گے۔ تو ابھی بھی جو ہے نا کافی سارے اس میں یعنی مسائل موجود ہے، جیسے کہ میں نے کہا کہ اکتوبر میں جو پاکستان و افغانستان کے درمیان بالکل ایک آل آؤٹ جنگ کی کیفیت پیدا ہو گئی تھی، پھر تو یہ تھا کہ پاکستان نے بھی وہاں پہ جا کے ہوائی حملے کیے، دونوں طرف جو ہے نا مطلب لوگ اس میں مارے گئے، بڑے افسوسناک لمحات تھے وہ۔ آج بھی جب لوگ اس کو یاد کرتے ہیں، یعنی اس طرح کبھی بھی جو ہے نا دونوں ممالک کے عوام نے نہیں سوچا تھا کہ معاملات اتنے سنگین ہو جائیں گے کہ وہ ایک دوسرے پہ حملہ کر دیں گے، بلکہ بعض لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ پچھلے کئی دہائیوں کے دوران اتنا بڑا جو ہے نا ایک جھڑپ پاکستان و افغانستان کے درمیان نہیں ہوئی تھی جو یہ اکتوبر میں ہوئی۔ تو اب یہ ہے کہ جو افغانستان و پاکستان کی سرحدیں ہیں وہ بدستور جو ہے تقریباً 3 مہینے سے زیادہ ہو گیا کہ وہ بند ہے۔ پاکستان کے تقریباً 5 دروازے ہیں، 5 جگہوں سے تجارت ہوتی ہے، وہ تمام کے تمام جو ہے نا ہر قسم کی تجارت کے لیے بند ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے نا اربوں ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے۔ یہاں پہ جو پاکستان و افغانستان کے جوائنٹ چیمبر آف کامرس اور اینڈ انڈسٹری کے جو رہنما ہے، ان کے جو تاجر ہے، وہ اس پہ جو ہے نا آلریڈی بیانات بھی دے چکے ہیں، وہ انہوں نے احتجاج بھی کیے ہے، پاکستان میں بہت سارے جو اہم آفیشلز ہیں ان سے ملاقاتیں بھی کی ہے، اور یہاں تورخم میں جو ضلع خیبر میں تو ایسا دن نہیں گزرتا کہ یہ جو چھوٹے تاجر ہے یا وہ روزانہ کوئی جو ہے نا یا تو احتجاج کرتے ہیں یا میٹنگ کرتے ہیں یا جو اہم سرکاری حکام ہیں ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں، لیکن ان کی ابھی جو یہ کوششیں ہیں وہ رنگ نہیں لائی ہے۔ تو اب ضرورت اس امر کی ہے کہ سب سے پہلے اگر یہ بات چیت ہونی ہے تو اس میں جو یہ دروازے ہے، جو یہ تجارت ہے، اس کا کھولنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے تقریباً ہزاروں جو مزدور ہے، ٹرک ڈرائیور ہے، بزنس مین ہیں، وہ سارے بے روزگار ہو چکے ہیں، کیونکہ 3 مہینوں سے بالکل جو ہے نا بزنس ٹھپ ہے۔ اور مطلب اس میں ایسے جو پاکستان کے اندر تاجر تھے جن کا سوللی افغانستان کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھا، کیونکہ یہاں سے وہ مال جاتے تھے، پھر وہ سنٹرل ایشین ممالک بھی جاتے تھے، اس طرح افغانستان کے اندر بھی بہت سارے جو ہے نا تاجر ہیں جن کا سوللی جو ہے نا پاکستان کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھا، انحصار تھا۔ پھر یہ ہے کہ وہاں سے مریض آتے تھے پاکستان میں، یہاں پہ جو صحت کے ادارے ہیں اس میں وہ علاج کے لیے آتے تھے، کیونکہ افغانستان میں کئی دہائیوں سے جنگ رہی ہے، وہاں پہ اس طرح کے صحت کے ادارے نہیں ہے یا وہاں ماہر ڈاکٹر نہیں ہیں، تو وہ بھی جو ہے نا سارے اب وہ کسی اور ملک میں بھی نہیں جا سکتے ہیں، ان کے لیے پاکستان جو ہے نا سب سے ایزی بھی تھا، اور پھر یہ ہے کہ وہ کلچر اور اس کے لحاظ سے بھی جو ہے نا ان کے لیے بڑا اہم تھا، کیونکہ یہاں پہ بھی اب بھی جو ہے نا تقریباً 2 ملین سے زیادہ افغان جو ہے نا رہتے ہیں۔ اور اس میں ایک ضروری بات اور ہے جو جس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہزاروں افغان اسٹوڈنٹس ہیں جو یہاں پہ پڑھ رہے ہیں، ان میں بہت سارے ایسے ہیں، ان کے میں انٹرویوز کر چکا ہوں کہ جو میڈیکل پڑھ رہے ہیں، 4 سال ان کے ہو چکے ہیں، 1 سال ان کا رہتا ہے وہ ڈاکٹر بن جائیں گے، اس طرح انجینئرنگ پڑھ رہے ہیں، پھر اور جو ہے نا ماسٹر، پی ایچ ڈی، ایم فل ان کی ڈگریاں وہ کر رہے ہیں، تو وہ مطلب اس میں بہت سارے ایسے ہیں کہ جن کا بہت کم ٹائم رہتا ہے، وہ جو ہے نا پھر ان کی ڈگریاں کمپلیٹ ہو جائے گی۔ اگر اب اس حال میں جو ہے نا ان کو ڈپورٹ کیا جاتا ہے تو ان کا مستقبل جو ہے نا وہ تاریک ہو جائے گا، کیونکہ وہاں افغانستان میں تو تعلیمی ادارے بند ہیں، اور خواتین کا تو ویسے بھی جو ہے نا 6 کلاس سے آگے جو ہے وہ کئی سالوں سے بند ہے۔ تو اس پر جو ہے نا بڑی پاکستان میں جو اعلیٰ حکام ہے ان کو ہمدردانہ جو ہے نا ان جو طلباء ہے اس کے حوالے سے تو اپنی پالیسی میں جو ہے نا نرمی کرنی چاہیے، کیونکہ ان کی مستقبل خطرے میں ہے، تو اس سلسلے میں جو ہے نا وہ خاص طور پر جو ہے نا توجہ کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ۔